बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखिए, तैयब उर्दगान ने जो फ्रांस के सदर मैक्रन को कहा तुम पागल हो, ज़हनी मरीज़ हो, ये तमाम चीज़ें कहीं, इस पर तफसीली हकीकत टीवी ने आपको वीडियो बनाकर दी। अब सूरत हाल ये सामने आई है, फ्रांस की जानिब से बजाय माफ़ी मांगने के रिएक्शन सामने आया है और ओपनली उन्होंने आज पैगाम दे दिया है तमाम उम्मत मुस्लिमा को कि हम गुस्ताख रसूल के साथ खड़े हैं। हम इन तमाम सूरत हाल के अंदर किसी भी सूरत आपका साथ नहीं देंगे। और आप देख लीजिए, तैयब उर्दगान के रिमार्क्स के बाद उन्होंने अपना सफ़ीर बुला लिया है वापस और इस वक्त सिफारती ताल्लुकात ख़त्म करने की धमकी दी है। असल में बहुत सारे लोगों को शायद इदराक ना, उनको सिर्फ समरी बता दे और फिर बता दे असल सूरत हाल क्या है कि फ़्रांस के अंदर एक टीचर ने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना कार्टून बच्चों को दिखाए। 14-15 साल की एज के स्टूडेंट से, ज्योग्राफी का वो टीचर था और हिस्ट्री का भी टीचर था, और उसके बाद से बात फैलती फैलती मुसलमानों तक चली गई। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। वहाँ पर रूस से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स जो कि मुसलमान था, वो करीबन 12 साल से वहाँ रह रहा था। उसने 2 बच्चों को, एक को 300 यूरो, एक को 350 यूरो दिया और कहा कि मुझे सिर्फ उस टीचर का बता दो, मैं एक दफ़ा उसकी वीडियो बनाना चाहता हूँ, फिर उसे माफ़ी मंगवाना चाहता हूँ। जब वो सामने आया तो उन्होंने उसको मार दिया और पुलिस ने उस मुसलमान शख्स को मार दिया। इस सूरत हाल पर फ्रांस के सदर ने हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड उसको दिया, उसकी आखिरी रसूमात में शरीक हुए और उन्होंने पैगाम दिया कि हम यहाँ खड़े। फिर उन्होंने काफ़ी मुस्लिम और इस्लाम को बदनाम करने के लिए जो बातें की, तैयब उर्दगान ने जवाब दिया। अब आप ये देखें कि इस वक्त ये करने वाला काम इमरान खान का है। हम पाकिस्तान की बात करते हैं, आप अरब ममालिक को छोड़ दीजिए, ना यूएई ने खड़ा होना है, ना सऊदी अरब ने खड़ा होना है। ये 22 की 22 अरब रियासतें ये नहीं खड़ी होंगी। आपको ये काम करना है, सबसे पहले सफ़ीरों को वापस बुलाए। आप ये देखिए, होना ये चाहिए था कि हम अपने सफ़ीर विड्रॉ कर लेते। अगर 57 के 57 इस्लामिक मुल्क अपने सफ़ीर वापस बुला लें तो पूरी दुनिया के अंदर फ्रांस के लिए खलबली मच जाए। देखिए, इमरान खान ने तकरीर की, अब तकरीरों से मसले हल नहीं होने वाले। आप मलका बरतानिया को, बरतानिया के अंदर खड़े होकर क्या कोई बात कह सकते हैं? उसकी शान में गुस्ताखी कर सकते हैं? जब मलका बरतानिया की नहीं कर सकते तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो करीबन 2 अरब से ज़ायद मुसलमान पूरी दुनिया में जो बसते हैं, उनके साथ अकीदत है। आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, खत्म नबूवत की सील लग चुकी है। कोई नबी नहीं आना तो कौन अपने आखिरी नबी की तौहीन बर्दाश्त करेगा? इनको पता है कि मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, अगर नहीं करेंगे तो अपने नबी की तौहीन नहीं बर्दाश्त करेंगे। अब इस सूरत हाल के अंदर बेशर्मी की इंतहा हो चुकी है कि होना यह चाहिए था कि हम सफ़ीर बुलाते, उल्टा उन्होंने सफ़ीर बुला ले, क्योंकि तैयब उर्दगान ने बेइज्जती की जो उनसे बर्दाश्त नहीं हुई। यानी अंदाजा कीजिए, उसको सिर्फ कहा कि तुम पागल हो, ज़हनी मरीज हो, इलाज करवाओ, ये उसने समझा मेरी तौहीन है। और आप प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखाना कार्टून्स बनाकर क्लास में दिखाते हैं, कभी अखबारात में छापते हैं, और आप इसको फ्रीडम ऑफ स्पीच कहते हैं। अगर ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो फिर तैयब उर्दगान ने अगर फ्रांस के सदर को पागल, ज़हनी मरीज, साइकोपैथ और ये तमाम बातें कह दी हैं तो आप इसको भी फ्रीडम ऑफ स्पीच समझे। कहें इज़हारे राय का हक तो सारी दुनिया के अंदर है। इमरान खान को ओपनली इस इशू को टेकअप करना चाहिए फौरी तौर पर। आप इससे पहले ये ना हो कि उनके सफ़ीर खुद चले जाए और हम मुंह तकते रह जाए। अपना सफ़ीर वहाँ से बुलाएं और इनके सफ़ीर को फौरी तौर पर मुल्क बदर कर दें और कहें कि जब तक आप अब ज़मानत नहीं देंगे, यूनाइटेड नेशन से आप कानून पास करवाएं कि किसी सूरत प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई कार्टून या उनकी शान में गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं की जाएगी, चाहे जो मर्जी हो जाए। आप ये देखें कि अब हज़रत ईसा ने आना है और एक तरफ वो कहते हैं, यहूदी जो इसराइल के अंदर है, वो कहते हैं कि हमारे मसीहा ने आना है। सब मज़हब के लोग कहते हैं कि अब जो आना है, जिसकी यहूदी इंतज़ार कर रहे हैं, वो बेसिकली दज्जाल है और एंटी मसीहा है, एंटी क्राइस्ट है। इस सूरत हाल के अंदर आप कभी इनको कह दें कि तुम एंटी क्राइस्ट के साथ खड़े हो तो देखिए ये आपका क्या असर करेंगे। अभी सूरत हाल में आपके जितने मुस्लिम ममालिक है, ये समझ से अगर कि आप अगर आवाज़ नहीं उठाएंगे, बैठे रहेंगे, इन गुस्ताखों को बर्दाश्त करते रहेंगे तो क्या आपकी आखिरत संवर जाएगी? अब इनको पता है कि मुसलमान बर्दाश्त सारी चीज़ें कर लेंगे लेकिन अपने नबी की तौहीन बर्दाश्त नहीं करते। अब प्रॉब्लम ये है कि ये जानबूझकर ऐसी चीज़ें करते हैं, फिर मुस्लिम कोई आकर इनको मारता पूरी दुनिया में कहते हैं
کہ دیکھیے جی مسلمان کتنے انتہا پسند ہیں، دیکھیے جی مسلمان کتنے بڑے دہشت گرد ہیں، یہ صورتحال ہے، وہ صورتحال ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بلا مقصد یہ اس طرح کے کام کرتے ہیں؟ یہ جان بوجھ کر کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اب آپ میکرن کو دیکھ لیں، یعنی عجیب و غریب صورتحال ہے۔ گستاخ رسول کو آپ ایک ہائیسٹ سویلین فرانس کا ایوارڈ دیتے ہیں، اس نے کیا اچیو کیا ہے؟ کیا اس نے جا کر مریخ کے اوپر زندگی دریافت کر لی ہے، یا اس نے یہ دریافت کر لیا ہے کہ دنیا کے اندر ایک نیا اور پلانٹ ہے، یا کیمسٹری میں کچھ کر لیا، کوئی نوبل پرائز اس کو مل گیا ہے؟ آپ نے اس کو فرانس کا سب سے زیادہ ہائیسٹ سویلین ایوارڈ کس لیے دیا؟ آپ نے دیا کہ اس نے 2 ارب مسلمان جو رہتے ہیں ان کے احساسات کو مجروح کیا، ان کو تکلیف دی، دکھ دیا، اسی لیے ہم آپ کو ایوارڈ دے رہے ہیں۔ اس سے زیادہ بے شرمی کی بات کیا ہے؟ دیکھیں اس وقت ہم باقی ممالک کا تو نہیں پتا، لیکن عمران خان کو سٹینڈ لینا چاہیے، اور یہ وہ موقع ہے کہ آپ سٹینڈ لیں اور ظاہر کریں۔ آج آپ دیکھ لیں اکیلا طیب اردگان کھڑا ہے۔ جب طیب اردگان اکیلا کھڑا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اسلام کا پھر جب بعد میں کہا جاتا ہے کہ لیڈر وہ ہے، تو پھر سب کو برا لگتا ہے، جی طیب اردگان کی طرف جا رہے ہیں، جی سعودی عرب کی طرف نہیں جا رہے، جی پاکستان کی طرف نہیں جا رہے۔ جو اسلام کے لیے کھڑا ہوگا دنیا پھر اس کو دیکھے گی۔ اب یہاں پر ڈرنے والی کوئی بات نہیں ہے، کوئی کسی کا لے کر یہاں پر کھاتا نہیں ہے۔ رہی بات، ان کو بتانا پڑے گا کہ ہم مسلمان اسی طرح جئیں گے، ہمارا جینا مرنا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عقیدت اور محبت کے ساتھ ہے، کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ آپ ملکہ برطانیہ کی توہین برداشت نہ کریں، آپ میکرن کی توہین برداشت نہ کریں، آپ انجیلا مرکل کی جرمنی میں توہین برداشت نہ کریں، ان کو اٹھا کر پھینک دیں۔ آپ یہی کام ذرا کر کے دکھائیے، امریکہ کے اندر یہودیوں کے خلاف کچھ بول کے دکھائیں، اس کے بعد دیکھیے پھر یہ کیا حال کریں گے۔ آپ صرف اتنا کویسچن کر دیں کہ کیا یہودیوں نے حضرت عیسیٰ کے خلاف کوئی کسر چھوڑی تھی ان کو اذیت دینے کی؟ دیکھیے آپ کے ساتھ ہوتا کیا، ہسٹری ریپیٹ کروانے کی کوشش تو چھوڑیے، بڑی دور کی بات ہے۔ آپ ہسٹری صحیح الفاظ میں اگر بتا دیں گے ان کی، تو یہ آپ کو جیلوں میں ڈلوا دیں گے، پابندیاں لگوا دیں گے۔ یہ ان کا تھرو آؤٹ یہی ایجنڈا ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ سفیر آپ سے کوئی بھی ان سے بات کرے گا، ان سے یہ اپنا سفیر وڈرا کروا لیں گے۔ آپ ان کے سفیر کو دھکے دے کر نکالے یہاں سے۔ ہمیں کسی طرح کا کسی کو پروٹوکول نہیں دینا تاکہ دنیا کو پتہ تو چلے، لیکن جب ایمان مر گیا ہو، چراغ اندر سے بجھ گئے ہوں، تو پھر کیا صورتحال باقی رہ جاتی ہے؟ آپ جان بوجھ کر، ہوتا یوں ہے کہ مثال کے طور پر پاکستان کی آپ مثال لے لیں، یہاں پر بھی ایسا ہی کام ہوتا ہے کہ حکومت کوئی کام نہیں کرتی، جان بوجھ کر جو عام لوگ ہیں ان کا جب دل دکھتا ہے تو وہ خود قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فرانس کی عدالت میں کیس دائر نہیں ہوئے ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے کارٹون چھاپے تھے؟ کیا ڈینمارک میں نہیں ہوئے؟ تو وہاں کی عدالت کیا کہتی ہے ان کو؟ یہ فریڈم آف سپیچ ہے۔ 57 اسلامک ممالک، یہ OIC کس چکر کے لیے بیٹھی ہوئی ہے؟ یہ صرف اور صرف کیا اسرائیل کا دفاع کرنے کے لیے بیٹھی ہے OIC؟ کہاں ہے عرب لیگ؟ کہاں ہے مسلمانوں کی لیگ؟ سارے کے سارے 2 نمبر لیڈر اس وقت کرسیوں پر آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان میں سے اگر کسی ایک لیڈر کی آواز آتی ہے وہ طیب اردگان، اور وہاں سے بھی انہوں نے اپنا سفیر وڈرا کر لیا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوتے اور بتاتے کہ دیکھو اس نے سفیر اپنا وڈرا کیا ہے، ہم اب ان کے سفیر کو یہاں سے دھکے دے کر نکالتے ہیں، اور پوری دنیا کے اندر ایک پازیٹیو میسج آتا کہ آپ برداشت نہیں کر سکتے۔ اب انتظار کیجئے ایک آدھی تقریر ہو، ایک آدھی ٹویٹ ہو، معاملہ یہاں پر رک جائے۔ جب تک آپ ایکشن نہیں لیں گے دنیا آپ کی بات نہیں مانے گی۔ ایک وقت تھا افغان طالبان کے بارے میں امریکہ کو کسی نے کہا کہ آپ ان سے مذاکرات کر لیں، انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں کر سکتے، ہم سپر پاور ہو کر۔ بعد میں یہ وقت آیا کہ ڈھونڈتے پھرتے تھے کہ کوئی ان کا نمائندہ مل جائے ہم سے مذاکرات کے لیے۔ آفٹر آل ISI کے پاس آنا پڑا، آپ کی فوج کے پاس آنا پڑا اور کہا کہ آپ ان سے ہماری ڈیل کروا دیں، پھر جا کر ہم نے ان سے معاملہ طے کروایا۔ تو اس صورتحال کے اندر چیزوں کو سمجھنا ہے، طاقت منوائیں گے تو مانی جائے گی۔ دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔